यही जिंदा था। वाह वाह वाह, नारा रिसालत, नारा रिसालत, वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने, वाह वाह। ये मौत एक वादा इलाहिया था। और उलमा ने लिखा है अगर मौत न आती तो शायद कोई नबी पाक को रब समझ बैठता, तो ये बंदे के लिए मौत का होना जरूरी है, लेकिन वो आई और चली गई। तुम क्या समझते हो कि ये मौत नबी को मारने आई थी, वो जो खुद मुर्दे जिंदा कर दे? तवज्जो नहीं फरमाई आप हज़रात, 5 किलो का सर ना हिलाए, मुझे जबान चाहिए आपकी। जो मुर्दे जिंदा कर दे उसे कैसे मौत मारेगी? और वैसे भी आप मिशकात शरीफ पढ़ लें, ये मौत का फरिश्ता जब आया ना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में, तो आपने मारी ना चंड, बगैर पूछो आ गया ना जी, मारी चंड तो अख दा डेला कट छड़िया। तो यहां पर मौलवियों को चाहिए ये हदीस पढ़ के बयान करे ना कि नूर दियां तो अखा ही नहीं होंदियां, तो डेला ही नहीं होंदा, तो किदा निकल गया? तो मैं कह जी उस नूर दा है तो फिर हजूर दा भी है। वाह वाह, क्या कहने, वाह वाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह, क्या बात है। बात को समझो यार, ये रब की हिकमतें हैं, हर बंदा नहीं समझ सकता। क्या बात है, वाह। अच्छा उन्हें अपनी आंख चुकी दे अल्लाह दी बारगाह बारी ताला केदे कोल कले, ये तो मरना चाहता ही नहीं। अल्लाह तो हर चीज जानता था। अल्लाह ने फरमाया तू गया कैसे है? फरमाया जिवें बाकियां कोल जाना। फरमाया ना, ये तेनू मूसा यही दसन लगे नहीं भाई हुण ते तू मेरे कोल आया है, ते कल तेनू मुहम्मद मुस्तफा दे कोल ही जाना। वाह वाह वाह, इस अंदाज में मत जाना वरना मारा जाएगा। उन्हें कहा हुण मैं किवें जावां? तो फरमाया ऐसे कर, जन्नत का एक ले जा बैल और उन्हें बोल ऊपर हाथ फेर दे, जितने बाल नीचे आ जाएंगे उतने साल जिंदगी बढ़ जाएगी। वो जनाब मौत का फरिश्ता आया था दूरों खलो के, कहता सरकार इजाजत है आ सकना? फरमाया हुण होई ना गल, हुण अगे आ। वो जब आगे आए तो कहा क्या हुआ है? तो कहने लगे मसला ये है, ये एक बैल है, इसके ऊपर आप हाथ फेर दें और अगर आप जिंदा रहना चाहते हो तो इतने साल जिंदा रहें, फिर मौत आ जाएगी। तो फरमाया फिर जो मरना है ते तू हुणे ही मौत दे दे। वाह वाह, क्या बात है। उलमा फरमाते हैं ये सिर्फ आदाब सिखाए जा रहे थे। तो ये जो मौत है ना, मौत ये तो नबियों से पूछ के आती है। बल्कि मैं इससे भी बड़ी बात बताऊं आपको, अगर तवज्जो करें तो, फ्रंट सीटों वाले हजरात, बुखारी शरीफ में हदीस है, अल्लाह का जब वली अल्लाह उसे मौत देना चाहता है ना, अल्लाह ताला फरिश्ते को भेजता है, वली मरना नहीं चाहता, फरिश्ता मौत ले आई खलोता है। ए बुखारी च 9 मैं जिम्मेदार हूं। होता बता क्या? अल्लाह फरमाता है मैं रब हो के कभी मुतरद्दिद नहीं होता। यहां इसके अलावा मैं तर्जमा कोई नहीं कर सकता वरना मेरी पकड़ होगी। क्यों हज़रत शाह साहब? मुतरद्दिद नहीं होता, जिन्हों आप कहने में हुण मैं की करा, रब हो के मैं मुतरद्दिद कभी नहीं होता। पर जब मेरे वली की मौत का वक्त आता है तो मैं रब हो के मुतरद्दिद होता हूं कि अब ये मरना नहीं चाहता, मैंने मारना है। तो फिर अल्लाह क्या करता है? अल्लाह फरिश्ते से फरमाता है इन्हें एदा मौत को कबूल नहीं करना, ऐसे कर सारे पर्दे हटा, जन्नत में मेरा मकामे रजा इसको दिखा। जब वो देखता है वो अनवार तजल्लियात, तो वो कहता है ये किसके लिए है? फरमाया ये उसके लिए है जो अभी मरेगा। तो वो कहता है देर ना कर, फिर मौत दे, मैं यहां जाना चाहता हूं। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिस रब की बारगाह में वलियों का ये मकाम है, उस रब की बारगाह में नबियों का क्या मकाम होगा? वाह वाह वाह, क्या। और फिर जिस बारगाह में नबियों का ये मकाम है, वहां इमामुल अंबिया का मकाम क्या होगा? वाह वाह, क्या कहने। समझ आ रही? तो कहां गए वो लोग जो कहते हैं बाबे शाही कोई नहीं? वो बाबे बड़े शहन हैं। ये मौत जब आती है तो फरिश्ते को पहले पूछना पड़ता है, उसको पहले सारा निजाम दिखाना पड़ता है, फिर वो मौत देता है, वरना वो मौत भी नहीं दे सकता। समझ आ रही है ना? और यहां होता है जब मौत, अल्लाह ने कुरान में कहा है फ़इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअखिरून सअतम वला यस्तक़दिमून, फरमाया जब हमारा हुक्म आ जाएगा ना सेकंड आगे होगा ना पीछे होगा। तो मैंने कहा जब ऐसा ही है तो 3 दिन मौत का फरिश्ता नबी के दरवाजे पर क्या करता रहा था? मुझे बिल्कुल गर्मी का एहसास है लेकिन एनी भी कोई नहीं। 3 दिन तक मौत का फरिश्ता हुजूर के दरवाजे पर खड़ा रहा। और मैं आपको एक आज बारीक बात बताऊं, अल्लाह करके आप समझ जाएं। जब वो आवाज लगाता था ना कि मैं आगे आ जाऊं, उसकी आवाज में इतनी दहशत होती थी, सारे बैठे डर जाते थे। पता है आगे कौन बोलता था? ये आज राज की बात सुनिए। अल्लाह दी कसम ना चा साबे तो गल होवे ना। हजरत अम्मा आयशा खुद नहीं बोलती थी। हजरत अम्मा आयशा हजरत फातिमा को कहती थी, फातिमा एनु तू आख अंदर ना आवी।
اسے پتا تھا جسے فاطمہ روک دے وہ اندر آ ہی نہیں سکتا ہے. نعرہ تکبیر، یار نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. دیکھو نا یار، گھر تو حضرت اما عائشہ کا ہے، اجرا تو حضرت اما عائشہ کا ہے. یار سبحان اللہ تے آکھو نا یار فرنٹ سیٹاں والے ہو پیسیاں چوں نکل کے کدی گل بھی سنیا کرو، گل دا اپنا وزن ہوندا جے. اسی تانوں دوڑے مائیے ساری ہاتھی سنا کے نہیں ٹپایا، اسی تانوں مسلک سنایا ہے. واہ واہ واہ. اور یہ مسئلہ سنو بھائی، موت کا فرشتہ باہر کھلوتا 3 دن آواز آتی رہی. حضرت اما عائشہ کا گھر آپ بھی بول سکتی تھی، پر آپ کو پتا تھا بے اجازت جن کے گھر جبریل بھی آتے نہیں، شان والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت. اور ابھی تم کہتے ہو شاہ صاحب کو اور ہمیں کہ یہ آل کا ذکر نہیں کرتے، اور ہم رافضیوں کی طرح نہیں کرتے، ہم تو مصطفیوں کی طرح کرتے ہیں نا. واہ واہ. نعرہ رسالت. واہ واہ واہ. آواز کمزوروں والی، ایک منٹ آواز کمزوروں والی اپنا اپنا ٹکر حلال کرو. نعرہ حیدری انج کر کے بولو نا جناب. حضرت سیدہ کائنات کو آپ کہتی تھی کہ فاطمہ آپ بولو، جب آپ بولا کرتی تھی تو پھر وہ نہیں آتا. 3 دن کے بعد میرے نبی نے کہا، فرمایا بیٹی فاطمہ بات سنو، توجہ ہے جی. فرمایا بیٹی فاطمہ، فرمایا اب جب یہ اجازت مانگے نا تو آپ نہ بولنا، اب آپ نہ بولنا. کیوں؟ فرمایا یہ اللہ کا پیغام لانے والا پیغام لا رہا ہے. فرمایا ٹھیک ہے بابا جان، آپ نہیں بولی. اور پھر فرشتہ پھر بھی نہیں آیا. ہوں میں مٹھا جا گال کرنا. پیغام پتہ کیا بھیجا؟ حضور گھر والوں کو کہے پردہ کرو، یہ آپ کا گھر ہے، یہاں ادب کے ساتھ آیا جاتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ ہے حضور کے گھرانے کا ادب. پھر وہ آیا، آقا کریم علیہ السلام، آپ کا جو وعدہ الہیہ تھا وہ پورا ہوا. بس اتنی سی بات تھی. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے نبی پیدا ہو تب بھی سلام، اور نبی فوت ہو تب بھی. وجہ کیا ہے؟ میں نے کہا یہ جو نبی فوت ہوا ہے یہ عام لوگوں کی طرح نہیں ہے. ہمارے پیارے نبی علیہ السلام کے بارے میں حضرت ابو العباس جن کو فضل کہا جاتا ہے، فضل بن عباس، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کے بیٹے تھے. یہ حضرت فضل ان کا نام ہے، سگے چچا کے بیٹے. یہ کہتے ہیں حضور کو قبر میں دفن کر کے نکلنے والا آخری بندہ میں تھا، آخری بندہ میں تھا. فرماتے جب میں نکلنے لگا نا، اب یہ غور کریں، ہمیں کئی صلاح الدین مشورہ دیتے ہیں اور آپ بھی شاید آپ میں سے کسی کے ذہن میں یہ سوال ہو. آپ کہتے ہیں کہ میں نے جب نکلنے لگا تو میں نے کپڑا ہٹا کے نا حضور کا جب چہرہ دیکھا نا قبر دے وچ، یار میں جاندا پیا میں آخری باری حضور دی زیارت ہی کر لواں، تو کہا نبی کے لب ہل رہے تھے. سبحان اللہ، واہ واہ کیا بات. ہم جب کہتے ہیں نا کہ ہمارے نبی زندہ ہیں تو بعض لوگ پتہ کیا کہتے ہیں، اے تسی کہندے ہو نبی زندہ نے تے صحابہ نے زندہ نو ہی دفن کر چھڈیا ہے. اور میں کہا گوڑیا صحابہ نے تے بول دیاں ویکھ کے بھی دفن کر چھڈیا ہے، تو زندہ دی گل کردا پیا. کیوں؟ انہیں پتہ تھا کہ پہلے زندہ تھے زمین پر، اب زندہ ہے زمین میں، پر وہ مالک ہیں، جب چاہیں گے زمین کے اوپر بھی آ جائیں گے، آسمانوں کے اوپر بھی چلے جائیں گے. واہ واہ واہ. نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت. واہ واہ. تو یہ ہمیں مشورے نہ دیے جائیں کہ نبی زندہ تھے تو پھر دفن کیوں کیا. ویسے عقلی اعتبار سے دیکھا جائے تو زندہ کوئی دفن کیا جاتا ہے. کیا بات ہے، کیا جملہ ہے. واہ. میں رک گیا ہوں تھوڑا سا. آپ دیکھیں نا، آپ کپاہ بیجی دیئے، کنک بیجی دیئے، مکئی بیجی دیئے، تے جدو رونی کر کے آپ نا او بی سارا کٹ کے تے گھر دے جانے اے یار چھٹ کے رکھیں، جڑے جڑے مرے دانے نے نا سائڈ تے کر دیں، انہاں نو پورن دا فائدہ نہیں، انہاں نو اگ لا دیں. جنہاں دے پلے کچھ ہے نا انہیں کوئی دفن کیا جاتا ہے، دوسرے کو دفن ہی کون کرتا ہے. تو یہ عقلی اعتبار سے دیکھا جائے نا، ظاہری اعتبار سے تو پھر بھی یہی بات ہے. وہ اللہ سمجھنے کی توفیق دے دے. تو میں بات یہ کر رہا ہوں نبی آئے تب بھی سلام اور نبی جائے تب بھی سلام. اس کی وجہ کیا ہے؟ نبی کا معاملہ امتیوں جیسا ہوتا نہیں. اور دیکھو نبی کی ولادت پر سلام کرنا میرے رب کی سنت ہے. اور یہی بات حضرت عیسیٰ علیہ السلام وسلام علی یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا، فرماتے
हैं जिस दिन मैं पैदा हुआ उस पर भी सलाम, जिस दिन मैं मरूं उस दिन पर भी सलाम, और क़यामत में जब उठूं तब भी सलाम। आज हमें कहते हैं 12 रबीउल अव्वल को बड़ा जुलूस निकालते हो, आमद मुस्तफ़ा के नारे लगाते हो, सलाम पढ़ते हो, और कई लोग जलते हैं। मैंने कहा तुम्हारी जलन का उस दिन क्या हाल होगा जब महशर में हुजूर उठेंगे और हम सलाम पढ़ते साथ जाएंगे। बताओ तुम्हारी जलन का क्या हाल होगा। और तुम तो यहां मरे हुए हो, वहां तुम्हारा हाल क्या होगा। और हम तो यहां इतनी प्रैक्टिस कर चुके हैं कि महशर में हमें ढूंढ ढूंढ के लाया जाएगा कि अगर दुनिया में सलाम पढ़ता था तो आज जहां भी मुस्तफा पे सलाम। वाह वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदर, आमदे मुस्तफा, आ गए मुस्तफा, उलमाए हक अहले सुन्नत, शमशीरे आला हजरत। हजरत तवज्जो है कि कोई नहीं है। वाह वाह, जिसकी तवज्जो है फ्रंट सीट उमर सुभान अल्लाह फरमाए। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। हजरत गिरामी, अर्ज करने का मकसद ये आपने जो सलाम की प्रैक्टिस की हुई है ना, तो अनुसाइया ने लब लब के ले आना है भी आ सलाम दी महफिल हुंदी पई जे, ते इन्हां दे सड़न दा आलम की होना जेड़े इत्थे सड़दे फिरदे ने। यार आए मजा आ गया जी, वो अल्लाह अल्लाह खैर सलाह है, मजा ही देना सी तुहानू। जिन्नू जिन्नू होर आया एक बंदे नू तो आ गया, जेड़े रह गए हो तुसी भी ले लो। समझ आ रही है हजरात। और इस बात को जरा समझने की कोशिश करो। मेरे महबूब पाक अलैहिस्सलाम, आप जब आए तब भी सलाम, आप गए तब भी सलाम, और 3 दिन तक सलाम आपकी जात पे होता रहा। और बाद में फरमाया 70,000 फरिश्ते सुबह 70,000 शाम आते हैं सलाम पढ़ते हैं। और यहां तक फरमाया जब भी मुझे कोई सलाम कहता है तो मैं सुनता भी हूं सलाम और जवाब भी इनायत फरमा देता हूं। ये मेरे नबी पाक ने फरमाया। तो कोई लम्हा ऐसा नहीं जिसमें कोई सलाम ना पढ़ रहा हो, तो उस लम्हे में हुजूर जवाब ना दे रहे हूं तो जिंदा होते हैं तो जवाब देते हैं। ये तो एक अलग मसला है। लेकिन नबी आए तब भी सलाम और नबी जाए तब भी सलाम। बल्कि यहां पर कहते हैं चलो सलाम वाली गल तो ठीक है, तुम ईद बनाई फिर दे हो। हमें ये कहते हैं कि तुमने तो ईद बना डाला है। आप देखें हजरात, ये आपके अकीदे के लिए जरूरी बातें हैं। मैंने कहा मुझे ये बताइए जुमा ईद है या नहीं है? पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, बताओ ना मुझे। और यार पक्खे करते रहने जो करते मेरे हाल वेखो। अल्लाह पहली बारी पक्खिया वेख्या जे करते हैं, वो कई तोते उड़े बैठे तो इधर वेखो। आप मुझे ये बताएं जो मैं पूछ रहा हूं आपसे, जुमा ईद है कि नहीं है? लेकिन मेरा सवाल है कहां गए वो लोग जो कहते हैं साल में 2 ईद, एक छोटी दे के वड्डी, हर जुमा भी ईद है। वाह वाह वाह, क्या कहने। अल्लाह के बंदे, तुम्हें गलत किसी ने इंफॉर्मेशन दिया कि साल में 2 ईदें, हर जुमा ईद। हुजूर ने फरमाया इन्नल जुमुअत सय्यदुल अय्याम जअलहुल्लाहु लिल मुस्लिमीन ईदा। फरमाया जुमा ये तमाम दिनों का सरदार है और अल्लाह ने इसको ईमान वालों के लिए ईद बना दिया है। वाह वाह, क्या कहने। और इधर देखो मेरे मुर्शिद अत्तार हजरत अल्लामा पीर मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी मदनी चैनल वाले, आपने नमाज के अहकाम किताब लिखी, उसके अंदर जुमे वाले चैप्टर में आपने ये हदीस लिखी। और ये सारे हजरात सुने जो बेचारे ना हज कर सकते हैं, ना उम्रे पे जा सकते हैं, ना मक्के जा सकते हैं, ना मदीने। मेरे नबी ने फरमाया इन्नल जुमुअता हज्जुल फुकरा वल मसाकीन। फरमाया ये जो जुमा है ये गरीबों का हज है। वाह वाह वाह, क्या बात है। वाह, ये जुमा क्या है? गरीबों का, जो आज तक नहीं जा सका और बज़ाहिर सबब नहीं है। और मेरे भाई तड़पना, परेशान न हो, तू सही और अकीदा आलिम के पीछे जुमा पढ़ लिया कर, रब तुझे हज का सवाब अता फरमा देगा। वाह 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 वाह, क्या बात और है। हमेशा गरीब बंदा टाइम से मस्जिद में आता है, अमीर बंदे के पास बेचारे के पास तो टाइम ही नहीं होता। वो ते रकू दे टाइम ते आउंदा ते जल्दी जल्दी सलाम पढ़िया ते बाद वालियां सुनता भी छड़ियां ते टुर गया। और अगर कोई पूछे चौर साहब इतनी जल्दी चले गए हो, तो कहते हैं फर्ज जरूरी है, बाकी कुछ जरूरी भी तो नहीं है ना। इतना लुंडा दीन कर दिया तुमने और फिर तुम्हारे पल्ले क्या बचा वो भी देख रहे हो। और जो गरीब होता है वो सुनते भी पढ़ता है, वो नफल भी पढ़ता है, उसे पता है जो जुमे वाले दिन सबसे पहले आए अल्लाह ऊंट की कुर्बानी का सवाब अता फरमा देता है। समझ आ रही है मेरे भाई? तो कहने का मकसद ये है ये जुमा कोई आम दिन नहीं है, ये गरीबों का हज है, ईमान वालों की ईद है। वाह, और ये कहना कि साल में 2 ईदें हर जुमा, आपको पता है 52 जुमे टोटल एक साल में होते हैं। 52 जुमे। क्या बात है। वाह, क्या तहकी। वाह वाह, सुभान अल्लाह जी। 52 ईदा है तो 2 ओ 54। तो मैं क्या 54 पचा गया, एक रबीउल अव्वल वाली भी 50 तो सही ना
खतीबाना है, मैं इस पर दलील देता हूं, सिर्फ खतीबाना ले जाकर बात करें, मैं दलील देता हूं कि रबीउल अव्वल नबी पाक की आमद का दिन ये ईद कैसे है। इधर देखो, ये जो जुमा ईद बना ना, नसाई शरीफ हदीस नंबर 1047, आप उठा के देखें। नबी पाक से ये पूछा गया, मेरे आका ये बताएं कि जुमा ईद क्यों बना। वाह क्या बात है, ये सवाल हुआ है, बात समझ आ रही है ना? क्या इसलिए मैं ठहर ठहर के बात कर रहा हूं ताकि आपको समझ आए जुमा ईद क्यों बना, ये सवाल हुआ। और मेरे नबी ने जो जवाब दिया वो मैं पढ़ता हूं। फरमाया फीहे खुलिका आदमो व फीहे कुबैदा। अब जवाब सुनिए। फरमाया जुमा इसलिए ईद बनाया गया, इसमें आदम अलैहिस्सलाम पैदा भी हुए और फौत भी हुए, लिहाजा ये ईद बन गया। मेरा सवाल ये है, आदम पैदा हूं तो ईद समझ में आती है, फौत हो जाए फिर भी ईद। क्या बात है, क्या कहने। अब आपका इम्तिहान आ गया, मुझे पता है आप अभी नहीं बोलेंगे। वाह मुफ्ती साहब वाह। आदम आए तब भी ईद, हजरत आदम फौत हुए तब भी ईद। वो लोग भी कान खड़े करें जो कहते हैं 12 रबीउल अव्वल को नबी पैदा हुए तो आने पर तो चलो ईद हो गई, तो 12 रबीउल अव्वल को नबी फौत हुए तो जाने पर ईद कैसे हो गई। ओ मरे, आदम पैदा हो तब भी ईद है, फौत हो तब भी ईद है। और इधर देखो, यहां सूफिया ने लिखा, फरमाया नबी आए तब भी ईद होती है, नबी जाए तब भी ईद होती है, पर कैसे? आए तो उम्मत की ईद है, जाए तो नबी की अपनी ईद है। वाह वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरे, ताजदारे खत्म नबूवत। हज़रात गिरामी, नबी आए तो उम्मत की ईद है। अब देखो ना हमारी ईद कैसे हो गई। नबी पाक आए, माँ बाप को इज्जत मिल गई, बेटियों को इज्जत मिल गई, बीवियों को इज्जत मिल गई, मजदूरों को इज्जत मिल गई, गरीबों को इज्जत मिल गई। मेरे नबी पाक आए, आपने आकर हमें बुतों के सामने झुकने से रोक दिया, रब के सामने झुका दिया, हलाल कमाने का कहा, हलाल खाने का कहा। कुरान आ गया, रमजान आ गया, ईमान आ गया, हज आ गया, ज़कात आ गई, जिहाद आ गया, मक्का आ गया, मदीना आ गया। वाह वाह वाह, क्या बात जो है, नबी आए तो इतनी चीजें मिल गई तो हमारी तो ईद हो गई। और सिर्फ इतने नहीं, अगली गालते मैं नहीं कहना किसी ने बोलो, अगर दिल को बात लगे तो बोलना। पहली उम्मतें जब गुनाह करती हैं चेहरे बिगड़ते हैं, बांदर सुअर खिनजीर बनते हैं, माथे पर गुनाह लिखा जाता है, दरवाजे पर लिखा जाता है, चेहरे बिगड़ जाते हैं, जमीन में धंसा दिया जाता है। तो जो मेरी तरफ, जब मेरे आका आए, हमारे चेहरे सलामत, गुनाहों पे पर्दे, घर सलामत, हमें शहर बर्बाद नहीं किए, बचा दिया गया। और जिस नबी के आने पर इतना कुछ मिले, उसके आने पर मातम नहीं बनता, फिर मीलाद ही बनता है। आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा, आ गए मुस्तफा, छा गए मुस्तफा, नारे रिसालत। हजरात गिरामी को समझ आई है? कोई नहीं आई आप हजरात को? वो जिस नबी का सदका हमारे ऊपर इतने करम हुए। आज ना हुजूर शाह साहब की बिला, मुफ्ती साहब हजरत शाह जी बिलाल साहब, लोग हमसे सवाल करते हैं मिलाद कौन करे। मैंने कहा नबी के आने पर जिसके माँ बाप को इज्जत मिली वो मिलाद करे, और जेदा माँ पे वो जलील होया है ना करे। नबी के आने पर जिसकी बेटियों को इज्जत मिली वो मिलाद करे, और जदियां तियां जलील होइयां ना करे। नबी पाक के आने पर जिसकी बीवियों को इज्जत मिली वो मिलाद करे, और जिनकी जलील हो गई वो ना करे। नबी के आने पर जिसका चेहरा सलामत है वो मिलाद करे, और जिनके बिगड़े हुए हैं वो कल भी मिलाद नहीं करते थे, वो आज भी नहीं करते। वाह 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 वाह, हो जाए जिस गदा पर इनायत हुजूर की, हो जाए जिस गदा पर इनायत हुजूर की, सर चढ़ के बोलती है मोहब्बत हुजूर की। अरे माँ की खाली झोलियां बेटों से भर गई, अल्लाह ने यूं मनाई है विलादत हुजूर की, आमदे मुस्तफा। वाह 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 वाह। हजरात, अगर आपको बात समझ आ गई है तो मैं जल्दी से दोबारा दोहरा दूं। आवाज कमजोरों वाली है, जवानों वाली नहीं है।
भाई मिलाद नबी पाक के आने कौन मनाए? मैंने कहा जिसको इज्जत मिल गई, माँ बाप को, बहन बेटी को, घर वाली को, और उसका चेहरा सलामत है, वो मिलाद कर ले। तो जेड़ा बांदर वर्गा ना करे, मैंने कब कहा है करो यार? अब समझ आ रही है आप हज़रात को? अज़ीज़ान गिरामी कदर, इस वास्ते हम एहसान मंद हैं आका करीम अलैहिस्सलाम की विलादत के, इसलिए विलादत का जश्न मनाते हैं। लेकिन हज़रात, हम सबको ना ये बातें वैसे समझनी ज़रूर चाहिए। मैं आपको एक दो ज़रूरी गुजारिशात करके फिर आपसे इजाज़त चाहूँगा, क्योंकि आज तकरीर पहला नंबर शाह साहब दा ही है। मैं आप देती जाना जो, लेकिन जो पैगाम देने आया हूँ तो कुछ आप ले लें अकीदे और मसलक के हवाले से ज़रूरी गुजारिशात। तवज्जो है जी हज़रात? इधर देखें मेरी तरफ। नबी पाक अलैहिस्सलाम आपने जलवागरी फरमाई ना, तो महीना है रबीउल अव्वल का। साहिब सुबुल हुदा व रशाद ने शारी एक बात लिखी, वो कहते हैं रमजान में हुजूर नहीं पैदा हुए, मुहर्रम में नहीं पैदा हुए, हज के महीने में नहीं पैदा हुए, क्या वजह है? रबीउल अव्वल में क्यों? तो इसका जवाब ये दिया, अगर नबी पाक उन महीनों में आते तो कोई कह सकता था कि हजूर की अपनी बरकत नहीं, रमजान की है, हज की है, मुहर्रम की है। फरमाया ऐसों का बूथा बंद करना था। किसी महीने में हमारे यार को बरकत नहीं दी, हमारे महबूब ने सबको बरकत अता फरमाई है। क्या बात है, वाह वाह। इसलिए अलग महीने का इंतखाब किया गया। वाह वाह। और दूसरी वजह, रबीउल अव्वल ये बहार के महीने को कहते हैं। वाह वाह। रबी बहार को कहते हैं। सुभान अल्लाह। किसको कहते हैं? बहार। और मैं आपको बताऊं, जब तब नबी पाक आए थे ना, तब उस वक्त ये रबीउल अव्वल ईमानी और इस्लामी एतबार से भी बहार थी और फिजिकली तौर पर भी बहार थी। यानी अप्रैल का महीना, और 20 या 22 तारीख उलमा ने लिखी है, अप्रैल का महीना ये बहारों का मौसम होता है, पुंगारे का मौसम होता है, जश्न बहारा मनाया जाता है। यानी कैसा अल्लाह ने निजाम बनाया कि मौसम की भी बहार है, ईमान की भी बहार है। वाह वाह वाह, क्या अच्छा, कहने। यहां एक नुक्ता दूं, हमारे शाह साहब के और मेरे मुश्तरका उस्ताद हैं अल्लामा सिद्दीक साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो फौत हो गए। उन्होंने एक मरतबा बात करते हुए ये कहा, अल्लाह ने ये भला इंतजाम क्यों किया? इधर से बहारों का महीना और इधर से रबीउल अव्वल, ये भी बहार का महीना, वजह क्या थी? फरमा अल्लाह को पता था कि अभी तो जश्न करने वाला कोई नहीं है, लेकिन बहारों के मौसम में खुद बहुद सजावट, हरियाई, फूल फल निकल आते हैं। फरमाया कुदरती सजावट रब कर देता है, आमद मुस्तफा की हो जाती है। वाह वाह वाह। आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा, आ गए मुस्तफा। अल्लाहु अकबर। अब बात समझ आई है? नबी पाक जब आए थे तो बहारों का महीना क्यों था? ताकि माहौल ऐसा, सारा साल बारिशें बरसी, हर तरफ हरियाई हो गई, दरख्त हरे हो गए, फूल निकल आए, फल निकल आए, जानवर फरबा हो गए, दूध बढ़ गया, चश्मे भर गए, नदियां चल पड़ी। और सिर्फ यहां तक बात नहीं, सारा साल बारिशें रही, राहत और सुकून रखा, बीमारियां दौड़ गई। और नबी पाक अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाने का वक्त हुआ, आसमान के सितारे नीचे कर दिए गए, जन्नत के दरवाजे खोल दिए गए, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए गए। फरिश्तों को हुक्म हो गया कि आज किसी औरत को बेटी न देना, बेटे अता करना। क्यों? फरमाया जब इनको बेटियां दी जाएं तो ये काफिर हैं, बेटियों से चिढ़ते हैं। आज हमने किसी को चिढ़ाना नहीं, मुस्तफा की विलादत है, बेटे अता करके खुश कर दिया जाए। वाह वाह। आमदे मुस्तफा, आ गए मुस्तफा, छा गए मुस्तफा, ताजदार खत्म नबूवत हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद समर अब्बास कादरी अत्तारी साहब। जिसको समझ आई जरा सुभान अल्लाह फरमाए मोहब्बत के साथ। ये नबी पाक अलैहिस्सलाम की आमद है और ये खुदाई इंतजाम हो रहा है हुजूर की विलादत अक़दस अनवर अत्हर पर। लेकिन जो बात सुना रहा हूं ना, इस बात से आपने पीछे नहीं हटना। और बिलखसूस ये नौजवान हजरात, नौजवान बच्चे, ये मेरे भाई, इनकी मुझे बड़ी जरूरत है। बूढ़ों की हमें अब फिक्र नहीं है, चूंकि इनका अकीदा पक्का है। ये नौजवान है जो मोबाइल पर मिर्जे जैसे के सुन को अकीदे बदलते हैं, और कोठे आलिया को अकीदा ना ले, अहमद रजा आलिया दे को ले। वाह वाह वाह। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, फैज़े रज़ा। हजरात, इस वास्ते जो मैदान में निकले उससे अकीदा लो, पता भी चले बंदा साइयां आला है।
اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ماڑی جی گالوں دیا نہیں, نیٹ سے ہم سن لیتے ہیں. ادھر آؤ, میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اور بڑا ضروری. حضرت شاہ صاحب آپ کی توجہ, مفتی صاحب کی بلا, حضرات علماء آپ کی توجہ. ادھر دیکھو سارے, اور نیٹ والے ہو ادھر دیکھو. جدو تہاڈا ابا تے امی بیمار ہوئے نا, خبردار ڈاکٹر لے کے جایا جے. تسی کہنا ابا جی دسو کی رولا ہے, جی مینوں دل دی تکلیف ہے. انہوں کہنا لے آپ ہنے نیٹ کھولنا ہے تے دل دیاں بیماریاں 1500 آ جانیاں نے تے او دا علاج میں تینوں ہنے دوائی لیا دینی. آپا کیوں ڈاکٹر کول جائیے, 4000 فیس تے 6 گھنٹے کھجل ہوئیے تے چیک کرائیے. لے نیٹ ہے نا, سانو کیڑی لوڑ ہے ڈاکٹراں کول جانو, ایویں چھرا پھیردے نے, انہاں نے ایویں رولے پائے نے. تے ابے تیرے نے ماشاءاللہ پھڑ کے تینوں پا لمیا لینا ہے, لتر مار مار تینوں باندر بنا دینا ہے. انہیں آکھنا ہے اور نیٹ تے ہی اگر سارا کچھ ہوندا تو پھر پتر ڈاکٹراں نوں مار چھڑنا سی. ہر شعبے کا ایکسپرٹ ہوتا ہے, پڑھا لکھا ہوتا ہے, وہاں کا فاضل ہوتا ہے, پھر وہ چیک کرتا ہے, پھر دوائی دیتا ہے, پھر آرام آتا ہے. میں نے کہا تیرا باپ نیٹ کی دوائی نہیں لینے دے گا. وجہ کیا ہے؟ وہ کہتا ہے مسئلہ میری جان کا ہے. اور تمہیں یہی سمجھانا چاہتا ہوں, اگر جان کا مسئلہ ہو تو نیٹ والوں پر تم اعتماد نہیں کرتے, تو جب ایمان کا مسئلہ ہو تو پھر بھی نیٹ والوں پر اعتماد نہ کیا کر. واہ واہ واہ, کیا بات ہے, واہ. یہ جو تم نیٹ والوں کے پیچھے بھاگتے ہو, جب تک نہیں تھا اتنے شکوک و شبہات نہیں تھے, اور جب آ گئے تو تم شک میں پڑ گئے. تے بابے آج بھی قائم نے, بابے کل بھی قائم ہیں. چونکہ ان کے پاس یہ موبائل نہیں اور یہ شک میں نہیں پڑتے. اپنے آپ کو شک سے نکالو. امام غزالی نے فرمایا, نبی پاک علیہ السلام سے پوچھا گیا کس عالم کے پاس بیٹھنا چاہیے؟ حضور نے فرمایا جو تمہیں شک سے نکال کر یقین میں لے آئے, تکبر سے نکال کر عاجزی میں لے آئے, لڑائی سے نکال کر محبت میں لے آئے, جو تمہیں ریاکاری سے نکال کر اخلاص میں لے آئے, اس عالم کے پاس بیٹھ جانا. یہ میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا. میرے بھائی اس واسطے نیٹ کے پیچھے مت بھاگو. اب بات دور نہ چلی جائے. نبی پاک علیہ السلام جلوہ گری فرمائی ربیع الاول میں. کس مہینے میں؟ آواز کمزوروں والی ہے, ڈاڈی کمزوراں والی ہے. ربیع الاول, ادھر دیکھیے, ربیع بہار ہے. یہ بہاروں کے موسم میں نبی پاک کو بھیجنے کا کیا مطلب تھا؟ اب یہ 3-4 نکتے ہوں گے, سن لو, اس کے بعد پھر آپ سے اجازت چاہیں گے. صاحب سبل الہدا والرشاد نے لکھا ہے, یہ جو بہار کا موسم ہوتا ہے نا, اس میں کوئی بھی بیج اگر آپ زمین میں ڈال دیں تو وہ بڑی جلدی نکلتا ہے اور زمین کا کلیجہ پھاڑ کے نکلتا ہے, اور وہ پہلے تنا, پھر پودا, پھر درخت, اور پھر چھا جاتا ہے. اب نکتہ سنیے گا, اگر سمجھ آئے بولنا, ورنہ نہیں. میرے نبی کو بہاروں کے موسم میں اس لیے بھیجا کہ اب جو نبی آ رہا ہے یہ بھی کفر کا کلیجہ پھاڑ کے نکلے گا, پہلے مکے میں, پھر مدینے میں, پھر حجاز میں, اور پھر پوری دنیا میں چھا جائے گا. واہ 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 واہ, ایسا ہی کیا بات ہے, واہ واہ. آمد مصطفیٰ, آ گئے مصطفیٰ. بھائی جان, ربیع الاول میں بھیجنے کا ایک اشارہ یہ تھا کہ اب یہ نبی چھا جائے گا اور کفر کا کلیجہ پھٹ جائے گا. پہلی بات. دوسری بات یہ تھی, جو بہاروں کا موسم ہوتا ہے نا, یہ بڑی ٹوٹکے کی بات عرض کر رہا ہوں, اگر آپ دھیان کریں تو اس میں نہ گرمی زیادہ ہوتی ہے نہ سردی زیادہ ہوتی ہے, درمیانہ کام ہوتا ہے. اس میں نہ رات لمبی ہوتی ہے نہ دن لمبا ہوتا ہے, درمیانہ کام ہوتا ہے. ایسے ہی ہے کہا جی بالکل. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ صاحب سبل الہدا والرشاد لکھتے ہیں مطلب یہ ہے کہ جس طرح یہ موسم معتدل ہے, اس میں نبی آئے تو آنے والے کی شریعت بھی معتدل ہے. تمہارے لیے کوئی سختی نہیں ہوگی, بڑی پیار محبت والی تمہارے لیے شریعت ہوگی. 50 نمازیں تھی, 5 رہ گئیں, پڑھنی 5 ہے, ثواب 50 کا ہے. 6 ماہ کے روزے تھے, 1 ماہ کے رہ گئے, رکھنے 1 ماہ کے ثواب سب کا مل جائے گا. توجہ ہے کہ کون آپ حضرات کی؟ تو یہ ہمارے لیے شریعت آ گئی. اچھا, تیسرا نقطہ کیا تھا؟ یہ جو بہار ہوتی ہے نا, بہار, اس کے اندر جملہ اناج اور فروٹ, جن چیزوں کے ساتھ انسان گروتھ پکڑتا ہے, مضبوط ہوتا ہے, یہ نشو و نما پاتا ہے, وہ چیزیں ساری پیدا ہوتی ہیں. اللہ نے اس مہینے میں حبیب کو پتہ کیوں بھیجا؟ یہ نقطہ ہے صوفیانہ, اگر آپ سمجھیں تو انسان کا ایک جسم ہوتا ہے اور ایک اس میں روح ہوتی ہے. جسم کی اپنی غذا ہے, روح کی اپنی غذا ہے. فرمایا کہ بہاروں کے موسم میں جسم کی غذا زمین میں پیدا ہوتی ہے تاکہ تمہارا جسم تکڑا رہے. اسی موسم میں ہم نے حبیب کو بھیجا تاکہ تمہارے روح کی غذا بھی آ جائے. یہ حضور ہمارے روح کی غذا بن کے تشریف لائے.
یہ مناسبت تھی اس لیے نبی پاک علیہ السلام کو ربیع الاول میں بھیجا. توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے؟ اور پھر ایک نقطہ اور سمجھنے والا ہے. جب بہاروں کا موسم آ جائے نا تو کسی بھی درخت کو بتانا نہیں پڑتا کہ تیری بہار آ گئی ہے اور پتے ہرے نکالو اور خوشیاں مناؤ یار تیری بہار آ گئی. نہیں، بتانا نہیں پڑتا، وہ خود بخود ہرا ہو جاتا ہے. تو جب ایمان کی بہار آئے نا تو کسی کو بتانا نہ پڑے کہ چنڈا لالا لیٹا لالا ربیع الاول آ گیا ہے آپ تے لا. اوے بوٹیاں نو اتنا شعور ہے گا، تینوں اتنا شعور کوئی نہیں ہے گا. واہ واہ، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد. اپنے اندر یہ شعور پیدا کرنا چاہیے. اور یہ یاد رکھو جو میلاد نہیں مناتے پتر تیرے لیے بھی نسخہ ہے میرے پاس. یہی صاحب سبل الہدی والرشاد نے لکھا، وہ فرماتے ہیں ایک بزرگ ہے جن کا نام ہے حضرت منصور. یہ منصور حلاج نہیں، یہ اور منصور ہے. انہوں نے نبی پاک کی خواب میں زیارت کی اور کہا حضور آپ کی امت بڑا میلاد کرتی ہے اور بڑے خرچے اور بڑے لنگر کرتی ہے، تو کیا آپ کو پسند آتا ہے؟ تو میرے نبی نے جو جواب دیا توجہ فرمایا من فرح بنا فرحنا بہی. ترجمہ پنجابی چ کراں گا تے چس آئے گی. فرمایا جیڑا ساڈے جمن تے راضی ہے اسی بھی اودے جمن تے راضی ہاں. واہ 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 واہ، کیا بات ہے. نعرہ رسالت. مرحبا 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 مرحبا. نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، صبح سویرے آیا ہے، لین کلندہ آیا ہے، کہلاتا بابا واہ واہ. عتیق جاٹ کا لو جی آخری بات اور آپ کو چھٹی دے رہے ہیں. آخری بات، چونکہ علماء ائمہ خطبہ ہیں انہوں نے نمازوں پر بھی پہنچنا ہے اور ہمارا بھی سفر ڈھیر سارا لمبا شروع ہونے والا ہے. یہ تو آج کا دن خالی تھا تو شمسی صاحب نے کہا جی ایتھے آنا ہی آنا ہے، ساڈے بندیاں دی خواہش ہے، اسی کیا پھر اسی آنا ہی آنا ہے. کیا بات، کیا بات. لیکن خوشی ہوئی کہ اتنے علماء اور سادات نے شمسی صاحب کی سرپرستی فرمائی اور پورے محلے والے آپ ان سے محبت کرتے ہیں. اللہ آپ کو اس پر بہترین جزا عطا فرمائے. یہ ہمارے عمران صاحب ہیں، علی شان صاحب ہیں، یہ ہمارے بلال صاحب ہیں، یہ آپ کے بھائیوں کی طرح ہیں. یہ نوجوان ابھرتی ہوئی آوازیں ہیں، آپ ان کے ساتھ محبت کیا کریں، ان کے ساتھ مل کر دین کا کام کریں، ہر فتنے کا مقابلہ کریں تاکہ آپ کے آنے والی نسلوں میں بھی حضور کی محبت کرنے والے پیدا ہو جائیں. کبھی بھی صحابہ اور اہل بیت کی گستاخی اور بے ادبی کرنے والے بندے کے پاس مت بیٹھنا، یہ ہمارے اسلام کا حصہ نہیں ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ آخری گزارش، نبی پاک علیہ السلام جب تشریف لائے تھے نا آپ نے نا ہمیں بہت کچھ عطا کیا ہے جو ہمارے لیے ضروری ہے. نبی پاک علیہ السلام تشریف فرماتے ایک شخص آیا، اس نے کہا جی ہمارے محلے میں ایک عورت ہے، بڑی عبادت گزار ہے لیکن زبان اس کی صحیح نہیں ہے، تنگ بہت کرتی ہے. فرمایا اس زبان گندے ہونے کی وجہ سے وہ جہنم میں جائے گی. دوسرا شخص آیا، ہمارے محلے میں ایک عورت ہے، عبادت زیادہ نہیں کرتی لیکن اخلاق بہت اچھا ہے. حضور نے فرمایا اخلاق کی وجہ سے جنت میں چلی جائے گی. اپنی زبانوں کو درست کیجیے. آج ہماری زبانیں بڑی تلخ ہیں. مجھے نا ایک بڑا حیرانگی ہوتی ہے، پورے جسم نو شوگر ہے تو زبان دے زہر پری ہوئی ہے. کاش کہ ہماری زبانوں کو شوگر ہو جائے. کیا بات ہے مفتی صاحب، کیا بات. اے میری گل دی کسی نے نہیں سمجھ آئی میں کیا کیا. کیوں جی شیخ صاحب اسی طرح ہی ہیں. اے ساڈے شیخ صاحب انگلینڈوں آئے نے، بڑی محبت والا بندہ ہے، سلام کلام بھیجتے رہتے ہیں. اج ویکھیا مینوں خوشی ہوئی ہے، اللہ تانوں برکت دے. دیکھو پورے جسم نو شوگر ہے، زبان دے زہر پری ہوئی. زبان تو کھپرا سپ ہے، ہر بندے نو ڈنگ ماردا ہے، وڈدا ہے. کاش کہ ہماری زبانوں کو شوگر ہو جائے، یعنی زبان میٹھی ہو جائے. واہ واہ واہ، کیا بات ہے. کمال کمال. اوکھی گل سی تسی سبحان اللہ نہیں آکھی، سبحان پر اللہ. میں تانوں معافی دینا. لیکن پیغام ہے، اس بات کو سمجھیے گا، اپنی زبانوں کو میٹھا کیجئے، نہ کہ اپنے پورے جسم میں شوگر ہے اور باقی سارے ڈنگ مار دے پھر دیو. اچھا یہ پہلی بات. اب دوسری بات بھی سماعت کیجئے گا. آپ نا بحث مباحثے سے اللہ دا نام نکل آؤ. آپ دیکھو یقین کرو ہر بندہ ہے میں بحث تے فلانا. ہمیں بحث کا حکم نہیں ہے، ہمیں حکم ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. سیدھے راستے پر چلو. سیدھا راستہ کن کا ہے؟ انعام والوں کا. انعام والے نبی اور ولی ہیں. کلمہ پڑھ کے نبیوں ولیوں کے پیچھے چلو، نہ کہ بحث کرو. ساڈی قوم دا اے حال ہے، ادھا گھنٹہ بحث کر دے جی امروداں والے دے نال، اے میٹھے نے، اے میٹھے دے. میٹھے لے کے نا پھر کہندے نے اوتے لون بھی پا دے. اللہ واہ واہ، کیا کہنے. واہ واہ واہ، کمال کمال. ایسا ہی ہے بالکل. ادھا گھنٹہ بحث کیتی کمڑیا، اوے او دا بھی وقت ضائع کیتا، اوتے پھر لون سٹی کھلوتا ہی.
اور یار تو کیڑی بلاں دا بنیا, میری سمجھ تو گل باہر ہے. بحث کرنے والوں کا یہ حال ہوتا ہے, بحث کرتے ہیں لیکن بعد میں اپنی باتوں کے مخالف ہوتے ہیں. جنہیں بحث کرنے والے مجھے کوئی بتا دے 5 وقت کا نمازی ہو, کوئی بتا دے جو ماں باپ کا باادب ہو, کوئی بتا دے جو صحابہ اور اہل بیت, صرف بحث ہے. کتے آنگو پونکنا سیکھا ہے, مسجد میں آ کر رب کی بارگاہ میں جھکنا نہیں سیکھا ہے. اللہ دیو بندے جنہیں آپ بیٹھے ہیں ذرا مسجد والا رخ کرو, نماز والا رخ کرو, کو حضور والے پاسے آؤ. آپ کہڑے پاسے پہ گئے ہیں جناب؟ ہے نا ہماری غلطی؟ بولو تو صحیح نا یار. تو آپ نے اس غلطی کو دور کیجیے. اور تیسری بات, اپنے ماں باپ کو ناراض نہ کیا کرو. نبی پاک نے فرمایا ماں باپ کا چہرہ دیکھو, اللہ تمہیں قبول حج کا ثواب عطا فرما دے گا. آج ماں باپ کو لوگ ستا رہے